अस्सलाम वालेकुम। तलाश के साथ हाजिर अनीकना जी। पाक अमेरिका ताल्लुकात की हिस्ट्री 1947 से लेकर आज तक जो रही है, इसके ऊपर एक किताब जिसका मैं कल भी जिक्र कर रहा था, हुसैन हक्कानी की आई है, मैग्निफिसेंट डिल्यूजन्स। सारी किताब को तो डिस्कस करना मुमकिन नहीं, लेकिन इस किताब को अगर सच माना जाए तो हमारे सामने बड़ी अजीब हकीकत ये आती है, जिसको हम कहीं ना कहीं जानते ज़रूर हैं। वो ये है कि पाकिस्तान और अमेरिका की जो ताल्लुकात हैं ये नहायत पेचीदा नौइयत के हैं। हम दोस्त हैं भी और नहीं भी, दुश्मन हैं भी और नहीं भी, सामने नजरिया आता है। और ये पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट नहीं है, ये गवर्नमेंट और गवर्नमेंट, ये पीपल हु मैटर इन दिस कंट्री, पीपल हु मैटर इन द यूएस, ये उनके माबैन ताल्लुकात की एक कहानी है जो बड़ी ही पेचीदा है। इस पर हम आज गुफ्तगू करेंगे कि इस ताल्लुकात की इस नौइयत ने अमेरिका के साथ क्या बिगाड़ा और हमारा कितना बिगाड़ा, और आज हम कहां खड़े हैं जबकि सिक्योरिटी सूरत हाल आपके सामने है। हम एक जंग में फंसे हुए हैं। हम क्या अमेरिका के साथ जंग में हैं या यहां पे रहने वालों के साथ जंग में हैं? क्या अमेरिका हमारा दोस्त है या हमारा दुश्मन है? क्या हमारी दोस्ती और मुज़ाकरात की कोशिशों को अमेरिका जानबूझ के सबोताज करता है? अगर ऐसा है तो फिर हम उनसे इमदाद क्यों लेते हैं? ये वो सवाल है जो हम आज के इस प्रोग्राम में उठाएंगे। गुफ्तगू के लिए हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद है जनाब औरिया मकबूल जान साहब, हमारे साथ तशरीफ़ फरमाया जनाब डॉक्टर लाल खान साहब, और इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया है जनाब जनरल तलत मसूद साहब ने। मैं तीनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। और पहला सवाल यहीं से करता हूँ कि अगर हम इस किताब को की कंटेंट्स को अगर सच माने, मैं तीनों मेहमानों के सामने एक फ़िक्रा पढ़ता हूँ कि यहाँ पे हुसैन हक्कानी ने जो किताब लिखी है वो अपनी किताब का एक रेफरेंस दे रहे हैं कि 11 मई 2011 को उनकी मुलाकात होती है जब पाकिस्तान के एम्बेसडर थे। ये वो वाक़या है जिन्हें उसामा बिन लादेन कैप्चर हो चुका है। इनको वाइट हाउस बुलाया गया लेफ्टिनेंट जनरल डगलस ल्यूट के साथ मुलाकात के लिए, जो कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के कोऑर्डिनेटर हैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान के लिए। वो ये कहते हैं कि वहाँ पे सीधे सीधे इल्ज़ामात, और ये मीटिंग की यानी आप नौयत देखिए कि वो ये कह रहे हैं जो जनरल ल्यूट कि कंट्रीज हैज़ बिन डेजिग्नेटेड स्टेट स्पॉन्सर्स ऑफ टेररिज्म ऑन लेस एविडेंस देन दैट अवेलेबल ऑन पाकिस्तान। और इससे पहले वो ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान में जो एंटी अमेरिकनिज्म है उसको अमेरिका में पसंद नहीं किया जा सकता, इसके रिप्रिकॉशंस भी हो सकते हैं। और CIA का एक ऑफिशियल है वो भी ये बात कर रहा है। आगे जाके जनरल ल्यूट कहते हैं कि वंस द रोल ऑफ पाकिस्तान वाज रिवील्ड, द US पब्लिक एंड कांग्रेस वुड डिमांड मेजर्स दैट मे गो वेल बियॉन्ड द पास्ट पैटर्न्स ऑफ ओनली कटिंग ऑफ एड। अब ये वो लबो लहजा है जो ऑफिशियल मीटिंग्स में इख्तियार किया जाता है। अब ये दोस्त का लहजा है, दुश्मन का लहजा है? मैं सवाल करूंगा और ये मकबूल जान साहब से। देखिए, अमेरिका की बड़ी अजीबोगरीब बदकिस्मती रही है कि अमेरिका ने जहाँ पर भी अपने दोस्त पाले हैं वो दोस्त जो है दोस्ती की बुनियाद पर नहीं पाले, किसी दुश्मन से मुकाबला करने के लिए दोस्त बनाए हैं। पूरे का पूरा जनूबी अमेरिका जो था वो उस ज़माने में एक होस्टेज बना हुआ था अमेरिका का। स्कूल ऑफ अमेरिकास खुला हुआ था और डॉलरों की बोरियां वहाँ जा रही थीं। पनोशे से गुफ्तगू जब चिल्ली के ज़माने में हो रही थी तो इसी तरह के इल्ज़ाम जो है अमेरिका उस पर लगाता था। फार ईस्ट के अंदर भी अमेरिका का मामला यही है। बुनियादी तौर पर अमेरिका जो है उसने हमेशा एक थ्रेट क्रिएट किया है। 50-60 साल उसने कोल्ड वॉर का थ्रेट क्रिएट किया और अपने दोस्त बनाने की कोशिश की जो उसके लिए मर्सनरी का काम करें और लड़ें और उन दोस्तों की मजबूरियों से फ़ायदा उठाएं। और ये सब पैसा मांगते हैं। हम बेसिकली देखें ना कि हम पैसा मांगते रहे, फौजी इमदाद मांगते रहे। हम अब यानी 2002 से 2012 तक हमने $25 बिलियन भी ले लिया। तो ये हम भी तो फिर तय कर लेना कि हमने क्या करना है। नहीं, एक तो डेवलपिंग कंट्रीज़ को इस तरह फंसाया गया है इस नेशनल डेट के अंदर। ये नेशनल डेट नाम की चीज़ देखें, 1947 से पहले ये पाकिस्तान जो था, बरसगीर पाक व हिंद जो था, ये बहुत बड़ा मुल्क था और इसके ऊपर एक आने का भी नेशनल डेट नहीं था। यहाँ दुनिया का बिगेस्ट इरिगेशन सिस्टम बना था, जहाँ दुनिया का बिगेस्ट रेलवे लाइन बिछी थी, कुछ भी नहीं था। 5 करोड़ पाउंड जो था अमेरिका और इंग्लैंड यहाँ से खराज लेके जाता था एक किस्म का। तो आप ये फरमा रहे हैं कि ये कर्जों में फंसाया जाता है बात। इसमें मैं इनपुट लूंगा डॉक्टर लाल खान का। जी लाल खान साहब। असल में औरिया साहब ठीक कह रहे हैं। पहले तो ये कि ये एक ब्रेटन वुड्स ट्रीटी हुई थी 1944 में, जिसमें नए आलमी मईशत और इक़्तिसादियात और तिजारत के मैयार रखे गए थे, जिसके तहत जो वर्ल्ड मार्केट थी उसमें डिवीजन ऑफ लेबर की गई, जिसमें तमाम नौआबादियाती ममालिक के जो अशिया हैं, जो मसनूआत हैं, जो ख़ाम माल है, उनकी जो पैदावार है उसको आलमी मंडी में सस्ता रखा गया। और मगरब की जो अशिया थी, जो मैकेनाइज्ड इंडस्ट्रियलाइज्ड टेक्नोलॉजिकल एडवांस प्रोडक्ट्स थे, उनको ज़्यादा महंगा किया गया, जिससे एक ट्रेड इम्बैलेंस
होना शुरू हुआ, और उस ट्रेड इम्बैलेंस के बढ़ते बढ़ते उनको गरीब मुल्कों को कर्जा लेना पड़ा, और कर्जों पर सूद और सूद दर सूद का जो अमल है उसने आज पूरी तरह मकरूज ही नहीं मफलूज कर दिया है आलमी साम्राज्य का, आलमी सरमायादाराना निज़ाम का, इन तमाम ममालिक को जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है। जी जनरल साहब, आप फरमाइएगा कि दो आपने ओपिनियन सुनी। मामला, मेरा सवाल आपसे वही है कि ये लबुल है, यानी ये जो शक व शुबे का रिश्ता है अमेरिका और पाकिस्तान का, हम उनसे पैसा भी मांगते हैं और उनको मतलब उनकी ये शिकायतें भी हैं, और फिर ये कि ये भी उनका कहना है, इसकी किताब में लिखा है कि हमारे अयूब खान हो, याया खान हो, ज़ियाउल हक हो, परवेज़ मुशर्रफ हो, हर गुफ्तगू में हम एक स्पेसिफिक रहते हैं, भारत के साथ दुश्मनी। यानी हम ये भी, यानी जो पैसा जो है पहले सोवियत यूनियन के ज़माने में और अब वॉर अगेंस्ट टेरर के ज़माने में जो पैसा लिया गया, तैयारी फिर भारत के खिलाफ ही की गई। जी जनरल साहब। जी देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं कि जो सारा हमारा मकसद था और जो बुनियादी वजह है जिस वजह से हम अमेरिका के इत्तेहादी हुए हैं जब से पाकिस्तान बना है, उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये है कि जो हमारे इख्तिलाफात इंडिया से थे और जिस किस्म से हम डरते थे कि इंडिया जारहाना कार्रवाई करेगा, तो ये बड़ा ज़रूरी था कि पाकिस्तान जो है एक अमेरिका के साथ इत्तेहादी बने सर्द जंग में, वहाँ से शुरू होता है। इस वजह से हमने, आपको याद होगा, सेंटो और सीटो के हम मेंबर्स बने। उसके बाद अगर आपको याद है फिर हम अफगान अपनी ख्वाहिश से बने, चूँकि हमने समझा कि इसमें हमारा मफाद है और इसी तरीक़े से हम अपने आप को लेवरेज कर सकते हैं, वरना हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा कि एक इतना बड़ा मुल्क जो हमसे जारहाना नज़रें रखता है उसको किस तरीक़े से हम न्यूट्रलाइज़ कर सकें। तो उसके बाद फिर जब अफ़गान जिहाद हुआ तो फिर भी हमने इसी वजह से ये समझा कि हमारे मफाद में होगा कि हम अमेरिका के इत्तेहादी हों, चूँकि सोवियत यूनियन जो था और इंडिया आपको पता है उसके साथ इत्तेहाद था, और हमें फिर फ़िक्र थी कि ये एक अच्छा मौका है जिससे हमें फ़ायदा उठाना चाहिए और अपनी इक़्तिसादी हालत और अपनी अस्करी क़ुव्वत जो है उसको भी बेहतर बनाया जाए। उसके बाद फिर जब आपने देखा कि 9/11 का वाक़या हुआ, तो यही एक सोच और फ़िक्र थी जिसकी वजह से हमने उनको इत्तेहादी बनाया। अब बात दरअसल ये है कि उनके तो मफाद जो हैं वो अपनी तरह हैं, और जब वो देखते हैं कि उनके मफाद में पाकिस्तान से दोस्ती करना ठीक नहीं है, तो उस वक्त ज़ाहिर है वो अपने मफाद को मद्देनज़र रखते हैं। उन्होंने अपने आप को, जी दुरुस्त है। हुसैन शहीद सरवर्दी साहब, हुसैन शहीद सरवर्दी पेशावर से मैं ज्वाइन किया। हुसैन साहब, आपको भी वेलकम करता हूं और सवाल ये पूछता हूं कि ये जो मिसट्रस्ट है, यानी एक तरफ से हम अमेरिका से पैसा भी मांगते हैं, टेक्नोलॉजी भी मांगते हैं, और दूसरी तरफ अमेरिकियों को शिकायत ये रहती है कि यानी हम उनके खिलाफ यहाँ पे शोर भी मचाते हैं, हम एक तरफ नहीं होते। अच्छा, ये जनरल ल्यूट की एक मैं मीटिंग का जिक्र कर रहा था जो कि इस किताब में है, इसमें यहाँ पे यानी अमेरिकियों का जो लहजा है वो ये है कि जनरल ल्यूट ये कह रहा है कि पाकिस्तानीज स्पोक अबाउट एवरीथिंग बट टेररिज्म, प्रिटेंडिंग इट वाज नॉट हैपनिंग, व्हाट वी नीड, ही सेड, is a conversation among adults trying to solve a problem। हुसैन शहीद सरवर्दी साहब वो हमें ये बताते हैं कि बड़ों की तरह बात करना सीखें। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप अनीक। असल में सबसे बड़ा मसला यहाँ पर जो हमें नज़र आ रहा है वो ये है कि दोनों मुल्कों के दरमियान एक एतमाद की फ़ज़ा नहीं है। जो अमेरिका पाकिस्तान में चाहता है वो बदनाम हो गया है, और उसके लिए भी ख़ास तौर से एक कैंपेन चलाई जाती है। जो पाकिस्तान अमेरिका से चाहता है वो भी काफ़ी बदनाम हो गया, और उसके लिए अमेरिका एक ख़ास किस्म की कैंपेन चला रहा है। तो मुझे यूँ लग रहा है कि पाकिस्तान अगर अमेरिका के बैनुल अक़वामी जो एजेंडा है उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहा, तो पाकिस्तान का भी जो लोकल एजेंडा है वो अमेरिका अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहा। तो ये असल में इनके दरमियान एक मिसअंडरस्टैंडिंग है, जिसकी वजह से कि अल्टीमेटली वॉर ऑन टेरर जो इन दोनों एक ही फ्रंट से लड़ रहे हैं वो मुतासिर हो रही है। मुझे ख़ास तौर से जब अमेरिकियों की बातचीत सुनते हैं तो हमें उसमें ज़्यादा सेंस नज़र आ रहा होता है, क्योंकि वो बहुत विटनेसेस के साथ बात करते हैं, उनकी गवाहियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, वो बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ़ किस्म के हवाले दे देकर बात करते हैं कि यहाँ पर जो है पाकिस्तान की हुकूमत हमारे साथ ताउन नहीं कर रही है। जब हम पाकिस्तान की हुकूमत के पास जाते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, तो वो ज़्यादातर नेशनल सिक्योरिटी का टर्म यूज़ करके बहुत सी चीज़ों को छुपा देते हैं। इस तरह के छुपाने की वजह से पाकिस्तान का केस बुनियादी तौर पर न सिर्फ पाकिस्तान में कमज़ोर हो जाता है बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी कमज़ोर हो जाता है। मैं ये समझ रहा हूँ कि नेशनल सिक्योरिटी का जो टर्म है इसको डिफ़ाइन कर दिया जाए,
اور جو بھی ضروریات ہیں اس کی، اور خاص طور سے وہ تمام چیزیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ امریکہ غلط کر رہا ہے، وہ کھول کر عوام کے سامنے رکھ دی جائیں. سچ بولا جائے. کب تک یہ اپولوجیٹک ایٹیٹیوڈ رہے گا ہمارا؟ کب تک ہم لوگ چیزوں کو چھپاتے رہیں گے نیشنل سیکیورٹی کے ٹرم میں، اور اس کے بعد ساری دنیا میں ایک مضحکہ خیز شکل پیش کرتے رہیں گے اور ایک لافنگ اسٹاک بنتے رہیں گے؟ وقت کا تقاضا ہے سچ کی تلاش ہے، تمام چیزوں کو کھولیں. وہ سچ کی تلاش ہے کہ وہ سچ کب ہمارے سامنے آئے گا. اس پر ہم مزید بات کریں گے اس کمرشل بریک کے بعد. جی ویلکم بیک. گفتگو ہو رہی ہے پاک امریکہ تعلقات پہ، اور کیوں یہ دونوں ملک اتنی طویل دوستی کا دعویٰ رکھنے کے باوجود ایک دوسرے کے ساتھ بالکل بھی مطمئن نظر نہیں آتے. اور میں بول جان صاحب سے سوال کروں گا کہ، اور اس سے فرمائیے گا کہ یہ جو اس کتاب کا ہم ذکر کر رہے ہیں حسین حقانی کی، اس میں بعد میں وہ ایک واقعہ لکھتے ہیں کہ ہیلری کلنٹن کی اور ہینا ربانی کھر کی نیو یارک میں ملاقات ہوئی. اس میں بھی وہی یعنی جو ہم پڑھتے ہیں، یعنی امریکن ڈیمانڈز جو ہیں کہ آپ یہ کاروائیاں بند کر دیجئے، جن جن نیٹ ورک سے آپ کے تعلقات ہیں بقول ان کے، ان کو کٹ آف کر دیجئے. پھر وہ ایویڈنس کی بات کرتے ہیں. پھر آگے وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ یونائٹڈ اسٹیٹس ہیز سیڈ، پیج 321, United States has said many times that it has no intention to denuclearize Pakistan. If Pakistan wanted to be accepted as a nuclear state and should be considered for a civilian nuclear option in the future, then there was no reason for it to oppose proliferation for fissile material. اور اس کے بعد پھر اسرائیل اور بھارت کی وہ مثال بھی دی ہینا ربانی کھر کو کہ آپ ان کی طرح بیہیو کریں، آپ کی تو ہسٹری ڈفرینٹ ہے، آپ نے لیبیا کو اور مطلب نارتھ کوریا کے حوالے سے. اور پھر شی وینٹ آن ٹو سے جو ان کی ڈیمانڈس تھیں، اور پھر ہینا ربانی کھر نے وہی کہا کہ آپ ہمیں پبلکلی ہیوملیٹ کرتے ہیں، آپ پاکستان کی قربانیوں کو ایڈمائر نہیں کرتے، اپریشیٹ نہیں کرتے. تو یہ کوئی بیسس نہیں ہے کسی ہیلدی ریلیشن شپ میں، یہ گفتگو نہیں ہوتی. دیکھیں امریکہ کو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ فکرے ہیلری کلنٹن صاحب نے جب بولے ہیں تو کیا اسرائیل کا پروگرام جب لیک آؤٹ ہوا تھا تو کیا امریکہ کا وہی رویہ تھا جو پاکستان کے ساتھ ہے؟ پاکستان میں تو پریسل امینڈمنٹ لگی تھی، لیکن اسرائیل کی ایڈ جو ہے اس کے اندر اضافہ ہو کر دیا گیا تھا. اسرائیل کا جو پروگرام تھا اس کے بارے میں پوری دنیا، سیمر ہرش کی جب رپورٹ آئی ہے تو چیخیں اٹھی ہیں کچھ دیر کے لیے، اس کے بعد خاموش ہو گئی ہیں. اور اسرائیل کو تو وہ ہے کہ اسرائیل کو جو ایڈ ملتی ہے وہ وہی امریکن بینکس میں رکھتا ہے اور اس کے انٹرسٹ سے وہ اپنے ملک کو چلاتا ہے. ایک بات تو یہ ہے کہ یہ سچ کبھی نہیں بولا جاتا، کبھی بھی دنیا میں کہیں سچ نہیں بولا جاتا. اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ نے بنیادی طور پر یہ تصور بڑی حد تک مستحکم کیا ہے دنیا کے اندر کہ وہ دنیا کی ریچ سے بہت باہر ہے. اسی لیے وار کے شعلے جہاں پر بھی ہوں اس کی سرزمین سے دور ہوں اور بہت دور ہوں، اور تب کہ وہ وہاں چلتی رہے، کہیں مڈل ایسٹ میں چلتی رہے، کہیں لیٹن امریکہ میں چلتی رہے، کہیں فار ایسٹ میں چلتی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ امریکہ ہمارا کا احترام کرے گا. امریکہ کسی بھی انٹرنیشنل کووننٹس کا بھی، میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. میں ڈی جی وال اسٹریٹ تھا تو مسجد وزیر خان پہ ہم نے $50,000 امریکنس نے دیے. اب دنیا پوری کی یہ چیز ہے، اپنا اسٹیبلش نارم ہے کہ جو ہیریٹیج سائٹ ہوتا ہے اس کے اوپر تختی نہیں لگتی. ٹھیک، یہ دنیا امریکن نے بھی پڑھا ہوا تھا سب کو، لیکن جو تھے یہاں پر ریان کروکر تھے، وہ ان کا اصرار تھا کہ امریکہ کی تختی ضرور لگاؤ ہمارے $50,000 کے اوپر. یعنی یہ چھوٹا سا ان کا ایٹیچیوڈ ہے جو کہ نہ وہ انٹرنیشنل. لیکن اور صاحب پیسہ تو پھر بھی ہم ہی یعنی لے رہے ہیں. جی لاخان صاحب کیا آپ کا کہیں گے اس پہ، یعنی اس ایٹیچیوڈ پہ، یعنی یہ کیا یہ گفتگو جو آپ نے سنی ہیلری کلنٹن اور ہینا ربانی کھر کی، یہ مضبوط تعلقات ہیں؟ لیکن یہ پہلی تو بات یہ کہ پاکستان کے حکمران طبقات جو ہیں ان کے مفادات امریکہ کے حکمران طبقات سے ملے ہوئے. جب سے پاکستان معرض وجود میں ہے، جب سے پارٹیشن ہوئی ہے، اس وقت سے پاکستان کے حکمران طبقات کو جب موقع ملا تاریخ کے میدان میں اتر کر ایک انڈیپینڈنٹ ماڈرن اسٹیٹ بنانے کا، تو اس وقت پاکستان کے حکمرانوں کو اپنی اوقات کا جلد پتہ لگ گیا کہ وہ مالیاتی طور پہ ٹیکنالوجیکل اتنے پیچھے رہ گئے تھے، اتنے تاخیر زدہ ہو چکے تھے کہ وہ نہ سامراجی منوپلی کا جبر کا مقابلہ کر سکتے تھے معاشی اور اقتصادی میدان میں، اور نہ ہی جاگیرداری کو ختم کر سکتے تھے. اس لیے انہوں نے کیا کہا کہ ایک طرف سامراجی گماشتگی اختیار کر لی، دوسری طرف جاگیرداری کے ساتھ ہلاک کر لیا. اس بنیاد پر پاکستان میں کبھی ماڈرنٹی یا ایسا کوئی بھی ڈیمانڈ یا ایسا کوئی بھی فریضہ یا ٹاسک کمپلیٹ نہیں ہو سکا جو ایک نیشنل ڈیموکریٹک ریولوشن میں ہونا چاہیے، چاہے وہ جاگیرداری کا خاتمہ ہو، چاہے وہ حقیقی جمہوریت. وہ تو نہیں ہوا، لیکن سوال میرا یہ تھا کہ وہ تعلقات، جنرل صاحب سے پوچھتا ہوں کہ سوال جنرل صاحب آپ نے یہ اپنے گفتگو سن لی ہیلری کلنٹن اور ہینا ربانی کھر کی، یعنی ایک جسٹ ہی میں بتا سکا ہوں تھوڑا بہت. تو یہ جو سسپیشنز ہیں اور امریکہ کا یہ کہنا کہ ہم آپ کو دشمن نہیں ہیں، بار بار وہ یہ بھی کہتے ہیں اور ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ نہیں آپ ہماری قربانیوں کو صلاح نہیں دیتے. دیکھیے دو چیزیں، ایک تو اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کی قربانیاں تو ہیں، لیکن وہ یہ کہنا چاہتے ہیں
जो हमें समझना भी चाहिए। और ये सिर्फ उन्हीं की बात नहीं है, ये सारी तकरीबन दुनिया में चाइना के समेत ये समझा जाता है कि पाकिस्तान जो है जिस किस्म की उसने पहले भी पॉलिसीज़ अख्तियार की थी और कुछ हद तक अभी भी उसकी ऐसी पॉलिसीज़ हैं जिसमें एक तरफ तो आप मिलिटेंट ग्रुप्स को सपोर्ट करते हैं, दूसरी तरफ आप जो है उनके ख़िलाफ़ एक्शंस भी लेते हैं और इत्तेहादी भी हैं उन तमाम क़ुव्वतों के जो कि इनके ख़िलाफ़ एक्शन लेती हैं। तो ये जो दोगली पॉलिसी है इसके लिहाज से उन लोगों को ये नाकाबिल कबूल है। दूसरी तरफ वो ख़ुद भी दोगली पॉलिसीज़ अख्तियार करते हैं लेकिन चूँकि वो सुपर पावर है और आपको पता है, और फिर आपने देखा कि ये AQ खां का जो मामला हुआ इसकी वजह से आपने देखा कि उनको एक मौका मिला कि उन्होंने इंडिया को एक फेवर किया और पाकिस्तान के लिए एक उनके लिए बड़ा अच्छा एक्सक्यूज़ हुआ कि वो आपके साथ वही ट्रीटमेंट नहीं कर सकते, वही टाइप की स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप नहीं कर सकते जो उनके साथ की, चूँकि आपने अपनी जो ज़िम्मेदारियां थी एक ज़िम्मेदार जौहरी क़ुव्वत की हैसियत से वो आपने नहीं अपनाई। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि ठीक है, अगर आप दूसरी तवानाई में आप चाहते हैं हमसे मदद तो हम देने तैयार हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि दुनिया में ये ज़रूरी नहीं है कि हर मुल्क की पॉलिसी से एक दूसरे से कन्वर्जेंस हो, डाइवर्जेंस भी होती है, लेकिन एक तरीक़ेकार होता है जिससे कि दोनों ममालिक ये कोशिश करते हैं जो अपनी कन्वर्जेंस जहाँ है उसको बेहतर से बेहतर किया जाए और जो डाइवर्जेंस है उसको फिर कम किया जाए। हमने ये कोशिश नहीं की है, इस वजह से हमने जो फ़ायदा उठाना था अमेरिका से अच्छे ताल्लुक़ात का उसका हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ बल्कि नुकसान हुआ। और एक तरफ हम गवर्नमेंट की पॉलिसी ऐसी गवर्नमेंट की पॉलिसी ऐसी अख्तियार करते हैं जो कि ताउन चाहती है, दूसरी तरफ हम पब्लिक में उसके ख़िलाफ़ बातें करते हैं। एग्जैक्टली ये मिरर इमेज है अमेरिका का भी, जिसकी वजह से तो पब्लिक में यानी आवाम में एक किस्म से बदजन और बदगुमानी है कि अमेरिका जो है वो हमारा दुश्मन है। हालांकि गवर्नमेंट की सतह पर हम उनसे ताउन हम समझते हैं कि ज़रूरी है इक़्तिसादी लिहाज से भी और हम उनसे लेते आए भी हैं, ले रहे भी हैं। जी हुसैन शहीद सरवर्दी साहब जी। अनीक, ये बड़ी इंपॉर्टेंट आपने सवाल पूछा है और बहुत ज़बरदस्त है, ये इसी वक्त ही इसको एड्रेस होना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये कि हम किस चीज़ का वावला कर रहे हैं। क्या दो अनइक्वल्स के दरमियान कभी दोस्ती हो सकती है? हम इंटरनेशनल रिलेशंस में बड़ा क्लियर कट ये देख चुके हैं कि जोर को सलाम है, जो ताकतवर है वो हुक्मरानी करेगा, वो जो चाहेगा वो करेगा। आप दुनिया के जो बैनुल-अक़वामी ऑर्डर है जिसे हम इंटरनेशनल वर्ल्ड ऑर्डर कहते हैं, दर हकीकत वो जंगल के कानून को इंतहाई तहजीब याफ्ता तरीके से पेश करता है। तो यहाँ पे भी वही हो रहा है। मुझे हैरत इस बात पर हो रही है कि आफ्टर ऑल हम क्यों बराबरी की बुनियाद पर अमेरिका से ये डिमांड करें कि वो हमारे साथ दोस्ती करे। दोस्ती वैसे जैसे कि दो के दरमियान होती है, ऐसा नहीं है। इंटरनेशनल रिलेशंस में सदियों से इंसान जब से उसकी तारीख बनी, लेकिन हुसैन साहब एक और डायमेंशन नहीं हुई है। एक और बात भी है कि जहां अमेरिका हमें थ्रेट कर रहा है इन मीटिंग्स में, ये सालों मतलब 3-4 साल पुरानी बातें हैं। थ्रेट भी कर रहा है, डू मोर भी कर रहा है, लेकिन इससे ज्यादा कुछ मतलब बराह रास्त सामने भी नहीं आ रहा। यही मामला हमारा भी है, दोस्ती है भी नहीं भी। मैं आपको बता देता हूं जनाब वाले, जब से पाकिस्तान 1947 से 1952 तक पाकिस्तान अमेरिका की प्रायोरिटीज पर था ही नहीं। ये आप प्राइमरी डेटा है, आप आर्काइवल मटेरियल है, आप जाकर देख लीजिए। अमेरिकी कभी भी नहीं इसे समझ रहे थे कि पाकिस्तान उनके लिए अहम है। ये दूसरी बात है कि अयूब खान बार बार पाकिस्तान को कम्युनिज्म के लिहाज से जो ठूस रहे थे कि जी हम आपके लिए बड़े अहम है, हमारी तरफ। और ये भी मैं कोई हवा में बात नहीं कर रहा हूं, ये बिल्कुल आर्काइवल मटेरियल है जो कि बता रहा है, ये सारा क्लियर कट बता रही है। और मेरी आने वाली किताब है उसके अंदर मैंने इन चीजों को कोट भी किया है, जिसका मतलब ये बन रहा है कि फिर उसके बाद आप देखिए हम कह रहे हैं कि जी 65 की जंग में अमेरिका भाग गया, उसने हमारी मदद नहीं की। ये तो हम जानते हैं, जंग में ये बात होने से 5 साल कबल तक जी ये बात हुसैन साहब ये बात हो चुकी है। कमिंग बैक टू दी, यानी ये जो मामलात हैं, जब हमें ये कहा जाता है, अब ये डू मोर की बातें एक तरफ से होती हैं, अब हम इस पॉलिसी की वजह से, अब मैं औरिया साहब से पूछूंगा, इस पॉलिसी की वजह से जो हुक्मरान तबकात की पॉलिसी, औरिया साहब, इस वक्त एक आम पाकिस्तानी को ये नहीं पता कि अमेरिका हमारा दोस्त है या दुश्मन है आगे, और जो ग्राउंड पे जो लोग हैं वो हमारे दोस्त हैं या दुश्मन है, हम हालत जंग में हैं, हमारे बंदे मर रहे हैं और हम रक्स से बिस्मिल यहाँ जारी है, कहाँ जाएंगे हम? देखिए, पाकिस्तान के हुक्मरानों का अजीब व गरीब अलमिया है
کہ جب یہ پریس کانفرنس کرتے ہیں، جب یہ جلسہ کرتے ہیں، جب یہ لوگوں کے درمیان ہوتے ہیں تو امریکہ کے خلاف اتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، یہ یوں سمجھتے ہیں جیسے ان کے پاؤں تلے امریکہ کسی دن روندا جائے گا. لیکن جس وقت جو حکومت سنبھالتے ہیں تو اس کے کچھ چند دنوں کے بعد ان کا دورے وہیں شروع ہو جاتے ہیں، ان کی امداد کی صورتحال وہیں ہو جاتی ہے، ان کے انٹرسٹ وہیں پر ہیں. اور گزشتہ 25-30 سال کی جو پالیٹکس ہماری یہ ہوئی ہے کہ ہمارے حکمرانوں کے جو اکنامک انٹرسٹ ہیں وہ بھی باہر چلے گئے ہیں. مطلب آج کسی کا بھی انٹرسٹ نہیں اور بڑی آسانی سے ان کے اکنامک انٹرسٹ کو سویز کیا جا سکتا ہے، کہیں پر بھی ان کا اکاؤنٹ سے بند کیے جا سکتے ہیں، کہیں پر ان کا کاروبار روکا جا سکتا ہے. اس لیے ان کی گردن زیادہ امریکہ کے قبضے میں ہے بنسبت پاکستان کے عوام کے. ایک تو یہ ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ کا بنیادی مسئلہ جو میں نے پہلے آپ سے عرض کیا کہ یہ جو آپ نے کہتے ہیں کہ کبھی بھی مور ایکولس والی بات، وہ جو اس کا ناول ہے بڑا جارج آرویل کا سم آر مور ایکولس، تو مور ایکولز والی بات جو ہے وہ یقیناً امریکہ کے اندر ہے. لیکن ایک بات طے ہے کہ آپ اپنی سورینٹی، مطلب کیوبا کو کچھ بھی آپ کہیں، پوری رات کینیڈی جو تھا وہ مڈل کرائسس کے اندر امریکہ کے ٹیلی ویژن اسٹیشن پہ رہا تھا، لیکن کیوبا نے سروائیو کیا، بہت حد تک سروائیو کیا، اگرچہ کہ اس وقت بائی پولر ورلڈ تھی. آج دیکھیں دوبارہ ہم بائی پولر لیول پہ آ گئے ہیں. شام کو جتنا تھریٹ کیا تھا اوباما نے، اگر بائی پولر کنورجن نہ ہو رہی ہوتی اس دنیا کی تو اس شام پہ حملہ ہو چکا ہوتا. شام کو وہ تہس نہس کر کے عراق سے بھی پہلے کی طرح صورتحال پہ لے جاتا. بات کو ہم بڑھائیں گے، وقت ہوا کمرشل بریک کا. اس بریک کے بعد اسی گفتگو کو بڑھائیں گے. دیکھتے رہیے دنیا. جی ویلکم بیک. اور اس سے تھوڑی دیر پہلے جو آپ بات کر رہے تھے وہ ٹیررزم کی کہ جو پاکستان سے ریلیٹڈ، اس میں ایسی کتاب سے یہ جو حسین حقانی کے بھی مارکیٹ میں آئی ہے، میگنیفیسنٹ ڈیلوژنز، اس کے پیج نمبر 341 پہ انہوں نے کچھ جان نیگرو پونٹے کے حوالے سے کچھ باتیں کی ہیں. فیصل شہزاد جو ایک پکڑا گیا تھا ٹائم اسکوائر میں بام کے حوالے سے، اس میں وہ یہ تو مانتے ہیں امریکی حکام کے پاکستانی حکام نے ہماری مدد کی، لیکن وہ چاہتے اس سے زیادہ تھے کہ ہمیں پہلے بتایا جائے بجائے یہ کہ بعد میں. آگے وہ کہتے ہیں کہ جونز جو ہے وہ اسلام آباد آیا اور آ کے انہوں نے یہاں پہ پریزیڈنٹ زرداری سے اس وقت جو تھے ملے اور کانی صاحب سے ملا، شفاعت پرویز کانی صاحب سے ملا، اور مل کر اس نے کہا کہ دا پریزیڈنٹ، یعنی پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس، دا پریزیڈنٹ وانٹڈ ایوری ون ان پاکستان ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ ان کیس آف اے سکسیزفل اٹیک in the US there are some things even he would not be able to stop, just as there are political realities in Pakistan, there are political realities in the US. آگے میں گزارش کروں گا کہ وہ پھر کہتے ہیں کہ اکتوبر میں 2010 میں ایک پاکستانی وفد واشنگٹن پہنچا جس میں پاک افواج کے سربراہ اشفاق پرویز کانی صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب اور حسین حقانی کہتے ہیں کہ یہ ایک میٹنگ میں واشنگٹن میں یہ بیٹھے اور وائٹ ہاؤس میں یہ میٹنگ ہوئی جس میں جونز کا وہ آخری دن تھا، اسٹیپ ڈاؤن ہو رہا تھا. تو اس نے کہا کہ آپ آ جائیں تو ٹام ڈونیلون جو کہ سکسیسر ہے آپ سے ایک پاکستانی ٹیم سے ملاقات ہو جائے. اس میٹنگ میں ہی وہ جب بیٹھے ہوئے تھے تو دین براک اوباما واکڈ انٹو دیٹ میٹنگ اور اس کے بعد آدھا گھنٹہ وہ اس وقت کے ساتھ بیٹھے. اس میں وہی بات جو پہلے دہرائی تھی اسلام آباد میں اوباما نے دہرائی اور اس نے یہ کہا کہ if a successful attack is launched by people or groups traced to Pakistan, my hands would be tied. اب یہ امریکن پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے. I want to deal with this in a way that is respectful for Pakistan's sovereignty. اور آگے جا کے وہ ایک فرم میسج دیتا ہے کہ the US is not interested in Pakistan being vulnerable. It cannot, however, accept that your strategic concerns should include support for murderous groups. If Pakistan could build trust around this issue, it would make my job easier in relation to helping Pakistan. اور آگے پھر وہ بڑے سخت الفاظ بھی ہیں کچھ اور جو رانا، لیکن یقین بھی دلاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد شاہ محمود قریشی نے کہا کہ آپ پاکستان وزٹ کریں، لیکن انہوں نے اگنور کیا اور بھارت کے اس میں چلے گئے. یہ کتاب تو ایک طرف رکھتے ہیں. یہ ہیں جی معاملات. جنرل صاحب آپ سے پوچھوں گا کہ یہ جو اتنے سال کے بعد اگر امریکن پریزیڈنٹ ہمیں آج یہی یقین دلا رہا ہے ہمارے افواج کے سربراہ کو، ہمارے وزیر خارجہ کو اور پاکستانی ایمبیسڈر کو کہ پہلے تو یہ غلط فہمی دور کریں کہ ہم آپ کے خلاف ہیں، ہم آپ کے خلاف نہیں ہیں، یقین دلا رہا ہے، اس کے بعد پھر وہ یہ الفاظ استعمال کر رہا ہے کہ اگر آپ نے اس طرح کے گروپس کی مدد جاری رکھی تو پھر وہ آپ نے دیکھ لیا کہ اس کا لہجہ کیا تھا. دیکھیے اس میں تو بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ آپ کے ہم اتحادی ہیں، لیکن اگر آپ اس قسم کے اتحادی ہیں جو ہمارے دشمنوں کو پناہ دیتے ہیں اور ایک طریقے سے ان کو انکریج کرتے ہیں اور ان کو یہ موقع دیتے ہیں کہ وہ ایسی حرکتیں کریں
جس سے کہ اور جارحانہ حرکتیں کریں اور ہم پر ایک بام اٹیک کریں، ٹیررسٹ ایکٹیویٹی کریں، دہشت گردی کریں امریکہ میں، تو ہم اس کو بالکل یہ ناقابل قبول ہے، یہ بالکل برداشت نہیں ہو سکتی اور اس کے نتائج جو ہیں بہت خطرناک ہوں گے۔ ایک طریقے سے انہوں نے وہی وارننگ دی جو آپ کو پتہ ہے اس وقت مغربی دنیا میں ساری سوچ یہی ہے۔ اس وجہ سے آپ نے دیکھا کہ انڈیا کا جو نیریٹو ہے وہ کامیاب ہوتا ہے اور پاکستان کا نیریٹو جو ہے وہ ایک طریقے سے فیل ہو جاتا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دنیا اس وقت ٹیررزم کی کسی قسم سے ٹالرنس نہیں رہی ہے، اور پاکستان کو جو پالیسیز ہیں اپنے ملک کے لیے بھی اس کی بھلائی کے لیے اور میرے خیال میں دنیا میں ایک اپنا مقام حاصل کرنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ یہ جو دہشت گرد گروپس ہیں پاکستان میں ان کے خلاف کارروائی کرنی پڑے گی۔ اگر پاکستان دوغلی پالیسی اختیار کرتا ہے تو میرے خیال میں اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے، اور پاکستان بڑی اس سے نہ صرف امریکہ سے بلکہ مغربی دنیا اور چین اور روس سے بھی اس کے تعلقات خراب ہونے کی بہت اچھا اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے حسین شاہی سروردی صاحب کہ اگر جنگ کے لیے جنگ کوئی بھی لڑی جائے، چھوٹا گروپ ہو بڑا گروپ ہو، اس کے لیے ایک ویژن میں کلیئرٹی ہونی چاہیے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے، قوم کو پتہ ہونا چاہیے، فوج کے پیچھے قوم کھڑی ہوتی ہے۔ کیا آپ کو وہ یکسوئی یہاں نظر آ رہی ہے؟ ہم ایک طرف مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، جن سے مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، جب وہ ہم وہاں چلتے ہیں تو امریکی ڈرون آتا ہے، اس کے بعد پھر ہم امریکیوں کو برا بھلا کہتے ہیں، امریکی آگے سے یہ شکایت کرتے ہیں کہ پہلے آپ یعنی اس نیٹ ورک کو ہمارا اسپانسرڈ کہتے تھے، جب ہم نے اٹیک کر دیا تو اب آپ کے نزدیک جو ہے وہ ہم سبوتاج کر رہے ہیں۔ تو ہر طرف کنفیوژن، یعنی آپ کس طرح سے کیسے جنگ لڑیں گے؟ یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ دیکھیے سب سے یہ تو باٹم لائن ہے اصل میں ساری نیریٹیوز کی، کہ پاکستان میں چیزوں کو اتنا کنفیوز رکھا جا رہا ہے کہ ان کو یہ پتہ نہیں ہے پاکستان کے آبجیکٹیوز کیا ہیں، پاکستان یہ نہیں سمجھ پا رہے کہ ہم ان کو کس ڈیفینیشن میں رکھیں۔ تو جنرل صاحب نے جو بات کی ہے کہ عوام کو ایک چیز بتائی جا رہی ہے، پالیسی میں دوسری چیز رکھی جا رہی ہے، یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں جو کہ لوگوں کے سامنے ہمیں کنفیوز شکل میں پیش کر رہے ہیں۔ اس کے مقابلے میں جب آپ انڈیا کو لیتے ہیں، اس کے مقابلے میں اگر آپ باقی ملکوں کی پالیسیز دیکھتے ہیں امریکہ کی طرف، تو بالکل ٹرانسپیرنٹ اور کلیئر ہیں، وہ سمجھ جاتے ہیں، تو وہاں پر سے کوئی ڈو مور کا ان کے لیے جو ہے آرڈر نہیں آتا ہے۔ ہمارے لیے اس وجہ سے آتا ہے کیونکہ ہم اپنے اندر ہی ایک طرح سے جو ہے ایک کنفیوز اسٹیٹ آف مائنڈ میں لگے ہوئے ہیں۔ آپ نے ایگزامپل دی حکیم اللہ محسود کی، یعنی اس سے تو زیادہ جو وہ ہے ایک لافنگ اسٹاک کے کچھ نہیں ہے کہ اس کے مارنے پر ہی ہم نے جو ہے ہنگامہ مچا دیا، ہم نے کہا جی یہ تو بڑا ظلم ہو گیا، برا ہو گیا کیونکہ ڈرون اٹیک ہو گیا ہے۔ ہم اس چیز کو سمجھ نہیں سکے کہ اس وقت معاملہ کرنے سے ڈرون اٹیک کی پالیسی وہ متاثر ہوگی، کیونکہ ہم ایک دہشت گرد کے اوپر سٹینڈ لینے لگ گئے ہیں۔ وہ چیز ہم نے کنفیوز کر دی، جو ہی وہ کنفیوز ہوئی تو معاملات خراب ہو گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور چیز بھی بڑے اہم طریقے سے جو ہے آپ کو بتانا چاہوں گا، جو آپ نے پہلے پوچھی تھی انیک، اور وہ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ جب بھی امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات بنتے ہیں تو کہیں نہ کہیں امریکہ کو مشکلات پیش آئی ہوتی ہیں اور وہ ہمارے پاس آ جاتا ہے۔ جب وہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں ہم اس پہ ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں، یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پورا پاکستان یہی چلائے گا۔ وہ اس طرح کی ایڈ ہم اس سے مانگتے ہیں، اس طرح کی ہم ان کو پاکستان میں اجازت دے دیتے ہیں، دن دناتے پھر رہے ہوتے ہیں ریمنڈ ڈیوس کی طرح، کہ ہم سمجھتے ہیں کہ بس یہی والی وارث ہیں، یہی سب کچھ کریں گے پاکستان کا۔ وہ جگہ ہے جہاں پر کہ دوستی کا تعلق ٹوٹ جاتا ہے اور ڈیپینڈنسی کا تعلق ہے وہ قائم ہو جاتا ہے، اور یہ وجوہات ہیں آپ دیکھ لیجیے شروع سے، ایوب خان سے لیں، جنرل ضیاء سے لیں، پھر مشرف سے لیں، یعنی یہ وہ تمام چیزیں بار بار ہم نے دہرائی ہیں، اور اسی جگہ پر ہمیں احساس ہو جاتا ہے کہ یہ تعلق دوستی کا رہا ہی نہیں، اور اسی وجہ سے جو ہے ہمارا وہ جو رشتہ ہوتا ہے جو کہ ہم باقی دنیا کے ساتھ امریکہ کا دیکھتے ہیں وہ اپنے ساتھ بنتا ہوا نہیں دیکھ پا رہے ہوتے ہیں، اور پھر وہ وقت آتا ہے کہ ہم یہ دیکھنے لگ جاتے ہیں کہ آفٹر آل دوستی کیوں نہیں بن رہی ہے، کیوں ہمیشہ دوست رہتے ہوئے بھی ہم ایک دوسرے کو رائولز کی شکل میں دیکھتے ہیں۔ جی لال خان صاحب آپ اس پہ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں انیک، ایک وقتی ظاہری اور ایک محدود تجزیے سے کام نہیں چلے گا، ہمیں تھوڑا سا تاریخی پیرائے میں دیکھنا پڑے گا، جدلیاتی طور پر سارے عمل کو دیکھنا پڑے گا۔ وہ کون سا ٹرننگ پوائنٹ تھا جس پر آ کر یہ دوستی، دشمنی اور دہشت گردی، جنگ، خارجہ پالیسی، ان سب میں شدت اور تیزی آئی؟ وہ پوائنٹ تھا 27 اپریل 1978 کو، جب افغانستان میں ایک سوشلسٹ ریولوشن ہوا تھا نور محمد ترکی کی قیادت میں۔ اور ایک اور بڑی عام چیز ہے جو بالکل جس کو دبانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ 27 اپریل 1978 سے لے کر 29 دسمبر 1989 تک روسی فوجیں افغانستان میں نہیں آئی تھیں، اور روس کی اور سوویت اسٹالنسٹ بیوروکریسی کی مرضی کے خلاف افغانستان میں ریولوشن ہوا تھا جو خلق پارٹی نے اور پی ڈی پی اے نے کیا تھا۔ اب امریکہ کی انٹرونشن یہاں شروع ہوئی ہے 1978 میں، جو برزنسکی نے خود
कमिट किया अपनी बुक में, अपने इंटरव्यूज़ में। अब वो जो इंटरवेंशन, ये कोई आज की बनाई चीज़ नहीं है, ये एक मुसलसल खेल है। और उसके खिलाफ जो जिहाद शुरू किया गया, वो जो डॉलर जिहाद था, क्या वो जिहाद टेररिज्म नहीं था? जो एक सॉवरन, एक सोशलिस्ट जो आवाम में इस्लाहात कर रही थी, जो अफगानिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा आगे का कदम था समाजी तरक्की का, इंसानी खुशहाली का, उसको कुचलने का जो पॉलिसी थी, वो उसमें सारे ये फंडामेंटलिस्ट ग्रुप्स तैयार ही हुए। इस पर हम गुफ्तगू, इसका हम जवाब लेंगे और ये मकबूल जान साहब से पूछेंगे कि इनका क्या ख्याल है इस ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक। लाल खान साहब ने कुछ सवाल उठाए थे जिनका जवाब और मकबूल जान साहब देंगे, लेकिन इसके साथ मैं भी एक और भी कमेंट ऐड करूंगा। वो ये है कि अगर हम हालत जंग में हैं और ये जंग है, तो फिर जंगों में तो होता ही है कि जो लीडर्स हैं वो निकल के बाहर सड़कों पे कौमों को लीड कर रहे होते हैं, जैसे हमने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकंड वर्ल्ड वॉर में देखा उन लीडर्स को जिनको हम शायद ज़्यादा पसंद भी नहीं करते। हमारे यहाँ मामला पूरा मुल्क रेड अलर्ट पे है और तमाम हम देखते हैं कि वो जो हमसे वोट लेकर आए थे, हमारे जिन्होंने हमें हमारी सलामती को तहफ़्फ़ुज़ देना है, वो बंकर्स में छुप के बैठ जाते हैं। अगर जंग है तो बाहर निकल के फिर लीड करें और बताएं। जी और मकबूल जान साहब। देखिए, लाल खान साहब ने बात तो बड़ी ठीक की है, लेकिन मसला सारा ये है कि उस वक्त रशिया का जो कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन था वो कन्वर्ट हो गया हुआ था एक इंपीरियलिज्म के अंदर, और वो इंपीरियलिज्म ऐसी थी कि जिसके अंदर दो सुपर पावर्स में आपस में लड़ना था। 25,000 बम इसके पास है, 25,000 बम उसके पास हैं, ये भी स्पेस को फतह कर रहा है, वो भी स्पेस को फतह कर रहा है, ये भी एक्सपेंशनिस्ट डिज़ाइन के साथ आगे बढ़ रहा है, वो भी एक्सपेंशनिस्ट डिज़ाइन के साथ आगे बढ़ रहा है। अब उसके अंदर हुआ ये कि अफगानिस्तान जो था वो बड़ा आराम से सॉफ्ट वैली उस वक्त नज़र आती थी कि वहाँ पर आया जाए। और मैं तो उस वक्त था तो नुनो तराकी स्कूल से पढ़ के पशीन में, मैं उसको बहुत अच्छी तरह जानता, बहुत आते रहते थे वहाँ पर। मैं उस ज़माने में वहीं था जिस ज़माने में फिर उसके बाद आगे वहाँ चले गए, तो मैं उस पूरे के पूरे प्रोसेस को देख रहा था, दाऊद के आने का, फिर उसके आने का। अब इसके अंदर वॉल्टर वॉकर होता था, उस ज़माने में बाकायदा कैंपेन चलाई गई, नेक्स्ट डोमिनो एक किताब लिखी थी कि अगली डोमिन जो है वो पाकिस्तान बनेगी, और एक थ्रेट क्रिएट किया गया पाकिस्तान के लिए कि अब ये ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान और अगला इलाका जो पाकिस्तान होगा। और फिर वो वार्म वाटर की थ्योरी पैदा की गई, एक ऐसा खौफ पैदा किया गया पाकिस्तान के अंदर भी और फिर अफगानिस्तान की सूरत हाल के अंदर, जिसके अंदर ये सारा कुछ आगे चला। लेकिन क्यों किया गया, किस लिए किया गया? क्या ये आम गरीब लोगों के मुल्क जो हैं इसलिए रह गए हैं कि यहाँ जंग होती रहे, जहाँ की ज़मीन तपश पैदा करती रहे, यहाँ पर आग और बारूद होती रहे? मसला सारा ये है कि अमेरिकन मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की भूख ख़त्म ही नहीं होती। अभी रैंड कॉर्पोरेशन की 2010 की रिपोर्ट है कि जब तक अमेरिका 2-3 बड़ी जंगों के अंदर शरीक नहीं होता, अमेरिका की इकोनॉमी सर्वाइव नहीं कर सकती। $700 बिलियन जो है आप वॉल स्ट्रीट को ना दें, आप बड़ी जंग शुरू कर दें, उसके बाद आप देखें कि अमेरिका कैसे फ्लर्श करता है। ये है हमारा अंजाम और ये है सारी सूरत हाल। जी जनरल साहब, अगली बड़ी जंग फिर कहाँ होने जा रही है? अमरीकी यहाँ से जा रहे हैं या कोई नया टारगेट देख रहे हैं? जी, मेरे ख्याल में अमेरिका जो है अब बिल्कुल अपने इंटरनली फोकस करना चाहता है, और इसी वजह से आपने देखा जो उसने पॉलिसी सीरिया में अख्तियार की वो इसका एक बड़ा नमूना है। चूँकि वो किसी सूरत में ये नहीं चाहते थे कि सीरिया में मदाखलत करें, चूँकि उससे वो फिर जंग में मुलविस हो जाते और अफ़गानिस्तान और इराक़ की तरह उनको बहुत ख़र्च करना पड़ता और उनकी इक़्तिसादी हालत इसके लिए तैयार नहीं है। दूसरी तरफ आपने देखा कि ईरान से भी ये कोशिश है इस वक्त कि अगर मामलात सुलझ जाते हैं तो फिर ईरान का भी मामला जो है, मैं समझता हूँ कि जो जौहरी मामला है ये इसमें किसी न किसी किस्म से मैं मसद एहतराम थोड़ा सा इख्तलाफ करूंगा। आज से तकरीबन 2 साल पहले हिलरी क्लिंटन ने फॉरेन पॉलिसी मैगजीन के अंदर अपना एक आर्टिकल लिखा था, वेयर वी आर गोइंग टू इन्वेस्ट आवर नेक्स्ट 10 years, और उसके एक फिक्रा बड़ा कमाल का था कि द पीपल हु बिलीव दैट द स्ट्रेंथ ऑफ अमेरिका लाइज इनसाइड अमेरिका आर फूल्स। वो कह रहे हैं हम फार ईस्ट में जा रहे हैं और हम वहां पर जाके अपने शोरजी इलाका जो है, इसीलिए वो ईरान के साथ भी ठीक होना चाहते हैं। ये चीज है, वो फार ईस्ट में जा रहे हैं, समुद्रों के ऊपर उनकी हुक्मरानी का ख्वाब है। इस वक्त तो देखिए ना आप देखिए, लेकिन इस वक्त तो जो है ना प्रेसिडेंट ओबामा प्रेसिडेंट हैं और प्रेसिडेंट जो है वो ज़्यादातर वही पॉलिसी बहुत हद तक फॉर्मुलेट करता है। इसके साथ उसकी जो डेमोक्रेटिक पार्टी है उसकी भी यही पॉलिसी है। तो हमें तो ये देखना चाहिए कि इस वक्त जो हक़ाइक़ हैं अमेरिका के और जिस किस्म का इक़्तिसादी बहरान से वो निकल के आए हैं, और उनकी ये कोशिश है कि अमेरिका फिर जो इक़्तिसादी लिहाज से फिर उभर के इस तरीके से आए कि वो अपनी जो सुपर पावर स्टेटस है वो एक अगले 50 साल या 25 साल के लिए बरकरार रखे। तो
جی کمنگ بیک ٹو دی اوریجنل ہمارا جو معاملہ تھا کہ وہ تو چلیے ٹھیک ہے، وہ انٹرنل اگر فوکس کرنے جا رہے ہیں تو پھر ہم یہاں پہ اکیلے رہ جائیں گے. ہماری تیاری کیا ہے؟ ہم کو ڈس انگیج ان سے علیحدہ ہونے کے لیے ذہنی طور پہ تیار بھی ہیں یا نہیں؟ دیکھیے ہمیں تو اپنی انٹرنلی فوکس کرنا چاہیے. ہمیں چاہیے کہ اپنے پہلے تو ہم ایک جیسے آپ نے شروع سے ہی کہا کہ ہمیں کلیئرٹی چاہیے کہ ہم کس طریقے کا پاکستان چاہتے ہیں، ہمارا کیا ویژن ہے پاکستان کے بارے میں. کیا ہمارا طالبان جیسا ویژن ہے پاکستان کے بارے میں، یا ہم ایک جمہوری ملک، ایک ماڈرن ملک کی حیثیت سے رہنا چاہتے ہیں جو ترقی یافتہ ہو اور کوشش کرے کہ علم اور صحت اور فزیکل انفراسٹرکچر وغیرہ کے اوپر ترجیحات دی جائیں تاکہ ملک جو ہے ترقی کر سکے. آخری سوال چاروں مہمانوں سے کروں گا، وقت ہمارے پاس کم ہے پلیز، اور وہ یہ ہے کہ افغانستان میں دو طاقتیں لڑ رہی ہیں اور دونوں طاقتوں کے ساتھ ہمارا کرائسس آف کانفیڈنس ہے. دونوں کو شاید ہم یقین دلانا چاہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، دونوں ہم پہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اس کا انجام کیا ہوگا؟ دیکھیے انی کے دو طاقتیں ہیں، ان دونوں میں سے ایک کے ساتھ ہمیں کھڑا ہونا ہوگا اور دوسرے کو نہ کرنا ہوگا. انکار کرنا ایک بہت بڑی عظمت ہے. ہمارا مسئلہ یہ کہ ہم دونوں کے ساتھ تعلقات بہتر کرنا چاہ رہے ہیں، جو کہ منافقت بن رہی ہے. جہاں منافقت ہوگی وہیں پر ہم مار کھا جائیں گے. یاد رکھیے یا تو ایک مثبت ہے یا ایک منفی ہے، اور ان دونوں کے درمیان نیوٹرل ہے، اور نیوٹرل وہ چیز ہے جو کہ ایک غیر فطری چیز ہے. ہم اکثر اپنے آپ کو اس لحاظ سے ڈیفائن کرنے کی کوشش کرتے ہیں جہاں پر کہ ہمیں نقصان ہوتا ہے بین الاقوامی سطح. جی جنرل صاحب کیا فرمائیں گے آپ؟ جی میرا تو یہ خیال ہے کہ ہمیں اپنے جو ہمارا ویژن ہے پاکستان کے بارے میں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں تو سمجھتا ہوں کہ جو ساری دنیا ہے اس کے ساتھ ہمیں ہونا چاہیے، نہ کہ ان قوتوں کے ساتھ جو کہ دنیا ان کے مخالف ہے اور جو ہمارے خود نظریے کے خلاف ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم طالبان کے ساتھ رہ کر کوئی ترقی کر سکتے ہیں یا پاکستان کو آگے بڑھا سکتے ہیں، سوائے اس کے کہ ہم ایک اور اپنے اوپر مصیبت ڈال لیں. جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیں انیک صاحب، میرے خیال میں امریکی سامراج اور طالبان ایک سکے کے دو رخ ہیں. ان کو پیدا بھی امریکہ نے کیا، لڑ بھی ان سے امریکہ رہا ہے، اور اب دوستی بھی امریکہ ان سے کر رہا ہے. ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ افغانستان کے غریب لوگوں کا، پاکستان کے غریب لوگوں کا اور امریکہ کے محنت کش لوگوں کا بھی کوئی رشتہ ہے، کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے. وہاں ایک امریکہ نہیں، دو امریکہ ہے. حکمرانوں کا امریکہ ہے، غریبوں کا امریکہ ہے. یہی طبقاتی تفریق ہر جگہ موجود ہے، اور جب تک اس طبقاتی بنیاد پر محنت کش عوام کی جڑت نہیں ہوگی، جہاں پر کوئی جمہوریت، کوئی آزادی، کوئی خوشحالی نہیں آ سکتی. جی اور یہ مقبول جان صاحب. دیکھیں ہم نے پوری عالمی دنیا کے ساتھ رہ کے دیکھ لیا، ہمارا انجام غربت میں رہا. ہمیں پڑوسی کا ساتھ دے کے اس کے ساتھ رہنا پڑے گا. ہمیں افغانستان کے عوام کا ساتھ دینا پڑے گا. اور میں آپ یاد رکھیں، افغانستان کے عوام کا اگر آپ نے ساتھ دیا اور دنیا کو آنکھیں دکھا کے کہا کہ آپ چلے جاؤ، تو آپ سکھ میں رہیں گے. تمام مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. گفتگو ہم نے کوشش کی کرنے کی کہ ہم تلاش کریں وہ وجہ کہ ہم کیوں دھند کیوں چھائی ہوئی ہے ہمارے قومی سوالوں پہ، کیوں سچائیاں ابھر کے سامنے نہیں آتی. لیکن یقین ضرور رکھنا چاہیے کہ جیسے جیسے وقت گزرتا رہے گا یہ سچائیاں ہمارے سامنے ضرور آئیں گی، اور تاریخ طے کرے گی کہ ہمارا اصل دوست کون تھا اور ہمارا دشمن کون تھا. تلاش کا وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے. دیکھتے رہیے دنیا.